अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ो अमान से होंगे और खुशबाश होंगे। जल्दी से बात कर लेते हैं जी। 8 पॉइंट्स हैं आज के, और आज का अमेजिंग किस्म का दमदार व्लॉग लेकर आपकी खिदमत में रिसर्च के साथ हाजिर हो गई हूँ। तो चलिए जनाब, मैं इन 8 पॉइंट्स के बारे में आपको रन डाउन बता दूँ, फिर उसके बाद फ़ौरन हम वन बाय वन जो है वो इसके बारे में बात करेंगे। इस वक्त एक सोशल मीडिया पर वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, जहाँ पर एक कव्वे ने जो हाल और जो हशर नशर किया है इसराइल के झंडे के साथ, उसके बारे में बात करेंगे। दूसरे नंबर पे बात करेंगे कि पिछले 2 दिन से अली जफर जो कि गुलकार हैं, उनको कंट्रोवर्सी का निशाना बनाया जा रहा है, यहाँ तक कि उनको खुद सामने आना पड़ा। वो कौन सी कंट्रोवर्सी है उस पर बात करेंगे। तीसरे नंबर पे बात करेंगे जुनैद सलीम और मुराद सईद के बारे में। मुबैना खास लम्हात का वीडियो लीक हुआ है, क्या वो लीक हुआ है, उसकी क्या सदाकत और हकीकत है, और मेरी जो है वो जुनैद सलीम साहब से खुद पर्सनली बात हुई है, उन्होंने मुझे क्या कहा है वो भी आपको बताऊंगी। आज मैं आपको बताऊंगी कि जनाब अली, ये जो सारा रोला पड़ा हुआ है इसके पीछे असल एजेंडा क्या है। आज हम बात करेंगे जनाब अली के जस्टिस शौकत अजीज के घर पे जब गए थे जनरल फैज, तो उन्होंने उनके घर पे जाकर क्या कहा था, और साकिब निसार उनको किस तरह से दबाव का शिकार जो है वो बनाते रहे। मैं आपको वीडियो की सूरत में बताऊंगी कि उन्होंने खुद जो उनकी ज़बानी है वो मैं आपको आप तक पहुंचाऊंगी। और इसके अलावा मैंने आज आपको बताना है कि वो इमरान खान जो ये कहा करते थे कि मैंने तो प्राइम मिनिस्टर हाउस को या मैंने तो गवर्नर हाउस को यूनिवर्सिटी में तब्दील कर देना है, और वो कहा करते थे कि मैं साइकिल पे जाया करूंगा प्राइम मिनिस्टर हाउस तक। और वो कहा करते थे कि ये जितने भी लीडर्स हैं, खासतौर पर पाकिस्तान के जो सियासतदान हैं, ये बाहर के मुल्कों में जाते हैं और इतना इतना खर्चा करके आते हैं, और इतने करोड़ों का इनका खर्च होता है, ये मुख्तलिफ ममालिक की सैरें करने जाते हैं, ये जाते ही क्यों हैं। तो इमरान खान ने आज तक कितना खर्चा किया है वो पूरे अदादो शुमार में आपके सामने रखूंगी। और साथ ही साथ मैंने आपको बताना है कि मुराद सईद साहब के जो भाई हैं वो क्या कर रहे हैं आजकल, और उनको इतना खतरा क्यों महसूस हो रहा है। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं पहले पॉइंट से। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि एक कौवा, उसकी वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है कि वो आता है और जिस डंडे के ऊपर, डंडा ही कहेंगे उसको, ठीक है, जिस स्टिक के ऊपर वो लगा होता है इसराइल का झंडा, उसके ऊपर वो क्या करता है कि वो उस झंडे को उखाड़ना शुरू कर देता है। और यहाँ तक उखाड़ना शुरू कर देता है कि जो उस कव्वे का वीडियो बना रहे होते हैं वो चीख रहे होते हैं कि मत करो, डोंट डू दिस, लेकिन वो कौवा किसकी सुने। ना कव्वों की कोई सरहद होती है, ना कव्वों का कोई मुल्क होता है। कौवा तो बस कौवा होता है, जानवर तो बस जानवर होता है। मुझे करीना कपूर की एक फिल्म का वो गाना याद आ गया, पंछी नदिया पवन के झोंके, कोई सरहद ना इन्हें रोके। तो ये वही वाली बात हुई कि कौवा जो है वो अगर ये गुस्ताखी कर भी देता है तो ज़्यादा से ज़्यादा कौवे को क्या सज़ा मिलेगी, यही मिलेगी कि उसको शूट कर दिया जाएगा या फिर वो उड़ जाएगा और वो किसी भी सरहद पर जा सकता है। तो कौवे ने बड़ा कमाल काम किया, और कौवे ने जो है वो मेरे बात करने के दौरान जो है वो यहाँ पे वीडियो चल रहा होगा, आपने देख लिया होगा, तो कोई कुछ नहीं कर सका। तो इंशाल्लाह ताला कभी कभी कुदरत भी आपको इशारा देती है कि इसराइल अपनी जड़ों से उखड़ेगा, क्योंकि ये हमारे ईमान का एक हिस्सा है। और अब जनाब चलते हैं अगले पॉइंट की तरफ, और अगला पॉइंट जो है वो ये कहा जा रहा है, कल से लेकर आज तक ट्विटर के ऊपर एक वीडियो की बात हो रही है, बड़े बड़े सहाफ़ियों ने इसके बारे में बात की है। जुनैद सलीम साहब और मुराद सईद का कहा जा रहा है कि मुबैना तौर पे कोई न्यूड वीडियो है, कोई कह रहा है हम जिन्स परस्ती का वीडियो है, कोई कह रहा है कि जनाब ये वीडियो जो है ये लीक हो चुका है, कोई कह रहा है कि जी जुनैद सलीम साहब जो हैं ये जब से इन्होंने हस्बे हाल छोड़ा है तब से ये जलीलो खार हो रहे हैं। कोई कह रहा है जी कि हस्बे हाल छोड़ने के बाद जो है वो एक डिजिटल प्लेटफॉर्म पे बैठे हुए हैं, तो वो वहाँ पर उनकी जो सारी कलई है वो खुल गई है क्योंकि वो यूथिया साबित हुए हैं। कोई जो है वो जुनैद सलीम साहब ने पिछले दिनों में मुराद सईद के साथ जो है वो एक तस्वीर भी लगाई थी, तो उस बारे में कह रहा है कि जी इनका ऑडियो और इनका वीडियो जो है वो उनके पास पहुंच गया है। अब जितने भी बड़े बड़े सहाफ़ी थे जिन्होंने ये खबर ब्रेक की थी, उन सबको मैंने पर्सनली कॉल करके पूछा कि ये आप सिर्फ इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पे कह रहे हैं, अजम्पशन की बुनियाद पे कर रहे हैं, या कि वीडियो आपने देखा है। तो मुझे मोस्टली लोगों ने कहा कि वीडियो हमने देखा है। तो मैंने उनसे कहा कि अगर आपने वीडियो देखा है तो मुझे भी सेंड करें। मैं उनको इसलिए कह रही थी ताकि मेरी टीम उसको देख सके कि कहीं ये एडिटेड वीडियो तो नहीं है या इसमें कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है, लेकिन मुझे किसी ने भी वीडियो नहीं दिया। उन सब ने ये कहा कि बस हमने देखा है। अब आई डोंट नो कि इसमें कितनी हकीकत और कितनी सदाकत है, लेकिन मैं आपको ये बता दूं, मेरी पर्सनली बात हुई जुनैद सलीम साहब से। जुनैद सलीम साहब को मैं जानती हूँ हस्बे हाल की वजह से, तो उन्होंने मुझे कहा कि आई डैम केयर, जो लोग मेरे बारे में ये बातें फैला रहे हैं, आई डैम केयर, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जिसने जो बोलना है वो बोले।
تو میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں اگر کسی کے بارے میں کوئی سچی بات ہے نا تو پھر تو آپ کریں، لیکن اگر ایسی بات نہیں ہے اور آپ نے وہ چیز دیکھی بھی نہیں ہے تو پھر اس کو مت پھیلائیں اور اس پروپیگنڈے کا حصہ مت بنے، چاہے آپ کسی سے کتنی بھی نفرت کرتے ہو، چاہے آپ کسی سے ڈفرینس آف اوپینین ہونا جو ہے نا وہ ایک ہیلدی بات ہے. آپ ہو سکتا ہے کوئی اور بات کریں، آپ میرے ولاگ میں آ کے کامنٹ کریں کہ سنیرا جو آپ کہہ رہی ہیں ہم اس سے ڈس ایگری کرتے ہیں، میں آپ کی رائے کا احترام کروں گی، بٹ اٹ ڈزنٹ مین کہ ہم کسی کے اوپر جو ہے وہ الزام لگا دیں. اب چلتے ہیں جی اگلے پوائنٹ پہ. اور ہماری قوم اتنی جذباتی ہے کہ فوری طور پہ جو ہے نا کسی کے پیچھے پڑتے ہیں نا تو اس کی جان نہیں چھوڑتے. اور اب بات کر لیتے ہیں جی علی ظفر صاحب کی. علی ظفر کا ایک پکچر ان کی آتی ہے اور اس پکچر میں انہوں نے ایک ہوڈی پہنی ہوتی ہے اور اس ہوڈی کے اوپر لکھا ہوتا ہے جی شیر آیا شیر آیا. تو ہوتا کیا ہے کہ جی لوگ علی ظفر کے اوپر لعن طعن کرنا شروع کر دیتے ہیں. جتنے بھی یوتھیا بھائی ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی لو جی علی ظفر بھی آنے والے دنوں میں سیاست میں آنے والے ہیں، بالکل شاہد افریدی کی طرح. کوئی کہنے لگتا ہے کہ جی ان کو لفافہ مل گیا ہوگا، کوئی کہتا ہے کہ جی ان سے ایڈورٹیزمنٹ کے لیے جو ہے وہ نون لیگ نے یہ سب کچھ کروایا ہوگا. علی ظفر جو ہیں وہ اس چیز سے اتنے بیزار آئے کہ ان کو اپنا ایک ویڈیو بیان جاری کرنا پڑ گیا. سنیے کیا کہتے ہیں. کل رات کو ٹورانٹو میں جو میرا شو تھا اس سے پہلے ہمارا ایک ساؤنڈ چیک ہوتا، وہاں پہ میں نے ایک ہوڈی پہنی، اس کی تصویر گھوم رہی ہے اور کہا گیا جیسے میں نے کوئی غالباً پالیٹکس جوائن کر لی ہے. وہ ایکچولی ہوڈی جو ہے نا وہ یہ نشان یہ بھی ہے اور یہ وہ ہوڈی ہے اور اس میں ڈفرینٹ نشانات، ان میں سے ایک شیر آیا بھی لکھا ہوا ہے. تو اس کو سیاسی اور غلط رنگ مت دیجیے، ہم آرٹسٹ ہوں، جانے دیجیے. جی تو آپ لوگوں نے سنا کہ علی ظفر نے کیا کہا. علی ظفر کہتے ہیں کہ جی اللہ دے واسطے میں ایک جڑا نا کیوں نو کہندے نے میں ایک آرٹسٹ ہاں تے تسی میرے معاف کر دو تو میری جان چھڈو. لیکن ہمارے لوگ جو ہے نا وہ کسی کی جان نہیں چھوڑتے. جس طرح چوئنگم کو آپ جتنا مرضی چباتے جائیں نہ وہ گھلتی ہے، نہ آپ اسے نگل سکتے ہیں، نہ اگل سکتے ہیں، بس اینڈ پہ آ کے اگلنا ہی ایک حل رہ جاتا ہے. تو بہرحال علی ظفر نے جو ہے وہ اس چیز کو کلیئر کیا، کلیریفائی کیا کہ وہ ہوڈی جو ہے اس کے اوپر شیر کے علاوہ اور بھی بہت سارے جو ہیں وہ بنے ہوئے تھے سائنس اور ڈفرینٹ پارٹیز کے بنے ہوئے تھے. مگر ہوتا کیا ہے کہ جس طرح شاہد افریدی نے ایک دفعہ یہ کہہ دیا تھا کہ لاہور کے اندر جو ہے بہت زیادہ کام کرواتی ہے نون لیگ، تو اس وجہ سے میں ان کو پسند کرتا ہوں، تو کس طرح ان کے پیچھے پڑ گئے تھے. آپ یقین کریں میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتی ہوں، میں اپنے ایک ڈرامہ سیریل کے شوٹ کے سلسلے میں کچھ میرے 4 ڈراماز چل رہے تھے تو میں کراچی میں تھی، اور کراچی میں ان کے جو لوکل بازار ہوتے ہیں مجھے دیکھنے کا بڑا شوق تھا. میں وہاں پہ گئی اور جتنے بھی دکاندار تھے، اوبویسلی ہم لوگ پنجابی ہیں، ہمارے لہجے سے پتہ چلتا ہے، ہماری شکلوں سے پتہ چلتا ہے کہ ہم پنجابی ہیں. تو وہاں کے جتنے بھی وہ ہوتے تھے نا، آ رہے باجی آئی ہو کیا ہے، تو وہ مجھے یہی پوچھتے تھے کہاں سے آئی ہو باجی، لاہور کی لگ رہی ہو. تو میں نے پوچھا جی میں آپ کو لاہور کی کیوں لگ رہی ہوں، تو کہتے تھے بڑی اجلی نکری ہو نا اس لیے لاہور کی لگ رہی ہو. تو مجھے کہتے تھے کہ چلو تمہارے کو ہم نے اتنے پیسے چھوڑے. تو میں پوچھتی تھی کتنے پیسے کیوں مجھے آپ دے رہے ہیں نا، ڈسکاؤنٹ کیوں دے رہے ہیں. تو آگے سے کہتے تھے کہ میاں صاحب شہباز شریف اور وہ نواز شریف ہمارے کو بہت پسند ہیں، ہم آئے تھے ایک دفعہ سیر کرنے کے لیے، بہت خوبصورت ہے، تم لوگوں کی تو سڑکیں ہی بڑی صاف ستھری ہیں. تو حقیقت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہم کیونکہ اگر پنجاب میں رہتے ہیں، لاہور میں رہتے ہیں، تو ہمیں اس کی قدر نہیں ہے. آپ ذرا کراچی جائیے، وہاں پہ ذرا بدبو سونگھیے، آپ ان کی سڑکوں کی چکناہٹ دیکھیے، نہ کوئی سڑکیں دھوتا ہے. آپ ان کے ذرا جو زبرا کراسنگز ہیں آپ وہ دیکھیے، آپ ان کی حالتیں دیکھیں ان بیچاروں کی. یقین کریں آپ کو ایسا لگتا ہے کہ پرانی صدی میں آ گئے. پھر آپ لاہور آئیے اور آپ کو لگ پتہ جائے گا کہ لاہور کی ترقی کیا تھی. لیکن انفارچونیٹلی پچھلے 4 سال سے میں نے لاہور کے اندر کچھ اب ہوتے نہیں دیکھا. اللہ کرے کہ ہم پرانے وہ وقت میں واپس چلے جائیں. ہمیں پرانا پاکستان بہت پسند آیا. بہرحال علی ظفر نے اس چیز کو کلیریفائی کیا، بہت اچھی بات ہے. اور ہوں ندی جان چھاڑ دے بس بہت ہو گئی ہے. اگلے پوائنٹ پہ جاتے ہیں. اگلا پوائنٹ جناب علی بات کر لیتے ہیں عمران خان صاحب کی. اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ ماضی میں یہ کہا کرتے تھے کہ لوگ اور سیاستدان کیوں جاتے ہیں باہر کے ملکوں میں. ذرا سنیے کہ وہ کیا فرماتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اتنا ملک کا پیسہ اجاڑتے ہیں، ہمارے خزانے کا اجاڑا کرتے ہیں. ملاحظہ فرمائیے کہ خان صاحب کیا کہتے رہے. کہ ماؤ جیسا ریولوشنری لیڈر خمینی کبھی ملک سے باہر دورہ ہی نہیں کیا انہوں نے. ان کو کیا ضرورت پڑ جاتی ہے ہر دوسرے دن ساری دنیا کے چکر مار رہے ہیں. وہ پہلے مشرف اور شوکت عزیز تھے، اب یہ دونوں. کیا مجھے اس کا مقصد سمجھائیں کیا ہے، کیا جی تو آپ لوگوں نے سنا کہ خان صاحب کیا کہتے رہے ہیں. اب میں آپ کو مزیدار بات بتاتی ہوں کہ خان صاحب نے پھر جن کے اوپر تنقید کی کہ وہ یہ غلط کام کرتے ہیں، تو پھر اپنے دور حکومت میں تو خان صاحب کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا نا. ٹھیک ہے، لیکن میں آپ کے سامنے اعداد و شمار رکھتی ہوں، میں کس مرض کی دوا ہوں. تو جناب علی خان صاحب نے اپنے ٹینیور میں، اپنے دور حکومت میں، جو کہ بنتا ہے 3 سال 7 مہینے 22 دن، اتنے عرصے کے اندر انہوں نے جو پیسہ خرچ کیا ہے بین الاقوامی دوروں پہ، حالانکہ کرونا کا دور تھا، حالانکہ لاک ڈاؤنز بھی تھے، اس کے باوجود انہوں نے خرچ کیا ہے
11 अरब 15 करोड़ रुपए। नहीं यकीन आना? चलो जी, आप मुझे पूछोगे अगली डिटेल बताओ, तो मैं आपको मजीद डिटेल बताती हूँ। सिर्फ बनी गाला से लेकर प्राइम मिनिस्टर हाउस तक जाने का जो उनका हेलीकॉप्टर का खर्चा है ना, वो है जी 100 करोड़। बनी गाला से प्राइम मिनिस्टर हाउस तक। ये वो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे जो कहा करते थे मैं साइकिल पे जाऊंगा, जो हॉलैंड की मिसालें दिया करते थे। ये वही प्राइम मिनिस्टर हैं जिन्होंने 100 करोड़ रुपए जो हैं वो हमारे खजाने के खर्च कर दिए सिर्फ यहाँ से वहां, वहां से यहाँ आने के लिए, क्योंकि वो कहते थे मेरी जान को खतरा है, मैं उत्तू उड़ के चला जाऊंगा, मैं सड़क तो नहीं जाना, कोई अम्मी बहू रस्ते में कोई खलोता होएगा। ठीक है, ऐसा अम्मी बहू उन्होंने कौम को बनाया कि आज तक अम्मी बहू सबको अम्मी बहू लग रहा है। अच्छा जी, फिर मैं आपको बताऊं कि इन्होंने जो ये सारा खर्चा किया है, हालांकि इसके बीच में ये जो 3 साल 7 महीने 22 दिन है, इसमें 2 साल तो पेंडेमिक के हैं। सोचें कि अगर ये पेंडेमिक ना आया होता तो खान साहब ने क्या करना था। आप ये देखें कि जिन्हें आप चोर कहते हैं, जिन्हें आप करप्शन ज़्यादा सियासतदान कहते हैं, जरदारी साहब को ले लें, नवाज शरीफ को ले लें, पीडीएम को ले लें, इन्होंने 70 सालों में जो कर्ज लिया है ना, खान साहब ने सिर्फ 3 साल में उतना कर्ज लिया है, उससे डबल, माजरत उससे डबल, उतना नहीं उससे डबल, अंदाजा करें। अच्छा जी, अब हम बात कर लेते हैं कि मुराद सईद साहब के एक भाई हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि उनको ग्रेड 17 और 16 या 17 में जो है वो गैर कानूनी भर्ती किया गया है, और उनके साथ उनके एक दोस्त हैं, उनको भी भर्ती किया हुआ है। तो इसलिए मुराद सईद साहब जो हैं वो गिरफ्तार होने से डरते हैं, क्योंकि जब एहतसाब होगा, फिर जब पता चलेगा किस किस को नवाजा गया, शहबाज गिल साहब ने हुकूमती खर्चे पे अपनी बीवी को अमेरिका सेटल करवाया, इन्होंने अपने भाई को सेटल करवाया, तो वो जो लोग बात करते थे मौरूसियत की, वो जो लोग बात करते थे कि मिडिल क्लास को टिकट्स देंगे, आपके सामने सारी चीज़ें हैं, आपकी समझ आ गई होगी। अब मैं आपको बताती हूँ कि एक यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है जी हकीकत टीवी। इनकी बड़ी अच्छी माशाल्लाह आजकल छित्रोल जारी है, और इन्होंने माफ़ी मांगते हुए स्टाइल में माफ़ी नहीं भी मांगी और इन्होंने सरेंडर भी कर दिया है। क्या कहा है इन्होंने, मैं ज़रा आपको इनके करतूत, काले करतूत मैं इनके आपको बताती हूँ। ये जो हकीकत टीवी वाले लंडे के मुबसरीन बने हुए थे ना, तज्जिया निगार, और आप लोगों को कहते थे कि हम खामोश सिपाही हैं, अब इनकी एक पोस्ट आई है जिसमें ये लिखते हैं कि हकीकत टीवी का मकसद हमेशा से आगाही और शऊर की तरवीज करना था। माशाल्लाह, ये तजवीज़ इन्होंने की तरवीज की है और ये शऊर की तरवीज की है इन्होंने। वाह वाह, कुर्बान, मैं कहती हूँ क्लैपिंग होनी चाहिए। वो कहते हैं इसके साथ पाकिस्तान और उसके तमाम इदारों के लिए मुस्बत तशख़्ख़ुस के लिए ये चैनल हमेशा जो है वो कमिटेड रहा और आइंदा भी रहेगा, और इस दौरान कई उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ा, शायद चैनल की बेहतरी के लिए यही ज़रूरी था। ये जो उतार चढ़ाव है ना, वो ये है कि इनको कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक्स आती थी और ये झूठ ये बोलते थे कि हमारे चैनल को दबाव पे बंद करवा दिया गया। फिर उसके बाद वो कहते हैं कि चैनल एक मरतबा फिर इस बात का इरादा करता है कि मुल्क की सलामती और इसे मुल्हिका तमाम इदारों के मुस्बत इमेज के लिए मुतहरिक रहेगा। जबकि ये वो हकीकत टीवी है जिसने पूरे 4 साल जो प्रोपेगेंडा किया है, जो गलत खबरें फैलाई हैं, जो झूठ बोला है, उसकी मिसाल आप है। आपको एक बड़ी मज़ेदार बात बताती हूँ। मैं हकीकत टीवी को ना बड़े शौक से देखा करती थी, और मुझे इनकी असलियत का तब पता चला जब एक दिन मैंने देखा कि हकीकत टीवी ने मुझ पे ही वीडियो बना डाला। और मज़े की बात यह कि आपको याद होगा वो एक लड़की थी, उसने भाग के शादी की थी, तो मैं उसका इंटरव्यू करने के लिए चली गई। अब देखें जी, कोई जैसा भी बंदा होगा ना, मैं उसका इंटरव्यू करूँगी, मैं उसका नैरेटिव लोगों तक पहुँचाऊँगी, मेरा काम ही यही है। अब वो लड़की ने जी रेड कलर का ड्रेस पहना हुआ था, और इत्तेफाक से उसके सामने जो है वो रेड कलर का ड्रिंक पड़ा हुआ था। तो इन साहब ने अपना वीडियो बना के कहा कि मेरे ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया कि ये दजालियत की, इल्यूमिनाटी की पैरोकार है, दैट्स वाई इसने अपने सामने रेड कलर जो रखा है ना, वो सिंबलिज्म के तौर पे रखा है क्योंकि ये खून पीती होगी। तो मुझे वो गुस्सा चढ़ा। मैंने कहा यार, हम कलमा गो लोग, हम दजालियत के खिलाफ लोग, हम मुसलमान इस्लामिक स्टेट में रहने वाले लोग, और ये क्या बकवास कर रहे हैं। और जब मैंने उनके ऊपर वीडियो बनाया तो आप यकीन करें कि बिना माफ़ी मांगे इस बंदे ने क्या किया, हकीकत टीवी वाले ने वीडियो भी डिलीट किया और भाग भी गया और दफ़ा हो गया। और जिन लोगों ने वो वीडियो देखा होगा ना, उनको अच्छे तरीके से याद होगा। और ये लोग इतना झूठ फैलाते हैं कि मैं आपको अल्फाज में बयान ही नहीं कर सकती कि कोई जब इतना प्रोपेगेंडा कर रहा हो तो फिर
اس کے آگے بندہ کیا کہے, وہ آپ کے سامنے ہی ہے نا, انڈیا نے جو خبر پھیلائی اور پھر ہمارے ہی لوگوں نے اس کو آگے پھیلایا کہ جی قبر کے اوپر تالے لگ گئے. تو اس طرح کے لوگ ہیں یہ بیسکلی جو حقیقت ٹی وی والے ہیں. اچھا جی ہم چلتے ہیں جی اگلے پوائنٹ کی طرف, اور وہ ہے جناب علی. میں آپ کو جسٹس شوکت عزیز صدیقی کی زبانی سنانا چاہتی ہوں کہ کس طرح سے جنرل فیض حمید ان کے گھر پہ گئے, ان پہ دباؤ ڈالا, نواز شریف کے خلاف جو ہے سازش کرنے کا کہا, کس طرح سے ثاقب نثار جو ہے وہ ان کو انفلوئنس کرتے رہے, اور کس طرح سے ان کا نام جو ہے وہ ریڈ کلر کا جو ہے انسرکل کر دیا. خود ہی سنیے. اس پہ کے بعد یہ ہوا کہ میں نے کہا جی پھر اب کیا آپ کو میری ضرورت پڑ گئی. وہ کہنے لگے جی کہ ہمارے ٹاپ ارشنان کا یہ خیال ہے کہ اگر ہائی کورٹ میں وہ ڈی بی کیس سنے جس کے کو آپ ہیڈ کر رہے ہو, تو اس طرح وہ جو بھی ججمنٹ ہوگی اس کو تھوڑی کریڈنس اٹیچ ہو جائے گی, اور آپ سے ہم یہ ایک پاکستان کے انٹرسٹ میں ایک جو فیور چاہتے ہیں, اور سر قومی مفاد میں قومی مفاد میں یا سیکیورٹی کے پیش نظر. تو میں نے انہیں کہا دیکھیں جی بات یہ ہے کہ میں شاید وہ واحد جج ہوں جس کو اگر یہ سمجھ آ گئی نا کہ نواز شریف کا جرم بڑا ہے اور فائل سے بھی ثابت ہوتا ہے اور سزا کم ہوئی ہے, تو میں ان کو انہانسمنٹ کا نوٹس دے دوں گا. لیکن اگر بات ادروائز ہے یا کوئی اس میں نہیں ہے ایسی چیز, تو کسی کی دنیا بنانے یا بگاڑنے کے لیے میں اپنی عاقبت نہیں خراب کر سکتا. تو اس پر پھر انہوں نے وہ تاریخی جملہ کہا تھا فیض حمید صاحب نے کہ سر اس طرح تو ہماری 2 سال کی محنت ضائع چلی. جی تو آپ لوگوں نے سن لیا. اب بات کر لیتے ہیں, ابھی حال ہی میں خواجہ آصف صاحب نے ایک انٹرویو دیا. خواجہ آصف نا ضرورت سے زیادہ ہی کچھ سچ بولنے لگ جاتے ہیں, اور کبھی کبھی وہ ایسی بات بھی کر جاتے ہیں جو نہیں بھی کسی کو پسند آتی, کبھی کبھی وہ ایسی بات کرتے ہیں جو پسند آ بھی جاتی ہے. بہرحال انہوں نے بتایا ہے کہ جو یہ سارا پنگا ہے نا, یہ اس لیے کیونکہ خان صاحب سارا جو وہ کہتے ہیں پنگا ہے نا وہ ستمبر کا ہے, کہ وہ چاہتے ہیں کہ سپٹمبر میں جو ہے نا وہ سپٹمبر سے پہلے الیکشنز ہو جائیں, کیونکہ سپٹمبر سے پہلے جو ہے وہ بندیال صاحب نے رہنا نہیں ہے سپٹمبر کے بعد, تو اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ سپٹمبر سے پہلے بندیال صاحب جو ہیں وہ ساری چیزوں کو فکس کر کے چلے جائیں. لیکن بات یہ ہے کہ جتنے بھی کلپریٹ سامنے آئے ہیں, جس میں جنرل باجوہ صاحب کا نام آ رہا ہے مبینہ طور پہ, اور جس میں بندیال صاحب کا نام آ رہا ہے, ان کے 2 ساتھیوں کا نام آ رہا ہے, ثاقب نثار کا نام آ رہا ہے, ان کے بیٹے کی آڈیو سامنے آئی, انہوں نے خود کنفیس کیا کہ ان کے بیٹے کی آڈیو ہے. یہ سب چیزیں جب آپ کے سامنے آ چکی ہیں, تو اس کے بعد اگر یہ لوگ معافی نہیں مانگتے قوم سے, اور اگر لوگ ان کو ایسے ہی چھوڑ دیتے ہیں, تو پھر آگے بھی یہ چیز سلسلہ جاری رہے گا. کیونکہ جو آئندہ آنے والے یہ سب کچھ کریں گے وہ تو یہی سوچیں گے نا کہ جب پچھلوں کو سزا نہیں ملی تو ہم بھی یہ سب کچھ کریں گے. تو جناب علی آج میں نے نا آپ کو ایک بڑی مزیدار کہانی بھی سنانی ہے, اور کہانی جلدی سے میں نے آپ کو بس 1 منٹ کے اندر سنا دینی ہے, بلکہ آدھے منٹ کے اندر. تو چلیے میں آپ کو جلدی سے کہانی سناتی ہوں, اور وہ یہ ہے کہ کہانی سن کے نا آپ کو ساری باتیں سمجھ میں آ جائیں گی میں کہنا کیا چاہ رہی ہوں, یا پھر کچھ لوگوں کو بالکل ہی سمجھ نہیں آئیں گے اور ان کے وہاں سے گزر جائے گی, تو پھر آپ لوگ ان کو کامنٹ سیکشن میں سمجھا دیجیے گا. ایک تھا جی لکھنؤ کا نواب, اور کہا جاتا ہے پرانے وقتوں کی بات ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ جا رہا تھا اور غصے میں اس نے نواب صاحب کو کھوتا کہہ دیا, یعنی گدھا. تو اب جو نواب صاحب ہیں ان کو بڑا غصہ آیا, اور نواب صاحب نے جو ہے نا اس شخص کے اوپر مقدمہ کر دیا, یا جو اس زمانے کی جیسے پنچایت سسٹم ہوتا ہے, یا جج صاحب کے سامنے, یا جس طرح بھی وہ گیا, اور اس نے جا کے کہا, کیونکہ یہ ایک فرضی کہانی ہے میں آپ کو بتا رہی ہوں, تو انہوں نے جا کے نا جج صاحب کو کہا کہ دیکھیں جج صاحب یہ مجھے کھوتا کہتا ہے. تو وہ کہتا ہے نہیں میں نے ان کو کھوتا نہیں, میں نے تو کھوتا ہوتا رہا. تو وہ کھوتیا خود ہو گئی وہاں پہ. تو جج صاحب کہتے ہیں کہ اچھا جی آپ جو ہیں بتائیں. آخرکار جج صاحب نے اس کے منہ سے منوا لیا اس شخص کے منہ سے, اور اس نے کہا کہ جی ٹھیک ہے جی مجھ سے غلطی ہو گئی, میں آئندہ سے نا نواب صاحب کو کھوتا نہیں کہوں گا, میرا پرومس ہے میں کھوتا نہیں کہوں گا. اب جج صاحب نے جو ہے نا نواب صاحب کو سمجھایا کہ چلے جی اب اس سے غلطی ہو گئی ہے, اب وہ کہہ رہا ہے کہ آئندہ سے وہ آپ کو کھوتا نہیں کہے گا, تو آپ بھی اس کو معاف کر دیں. اب جو نواب صاحب ہیں انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی میں اس کو معاف کروں گا, لیکن میری ایک شرط ہے. شرط کیا جی؟ شرط یہ ہے کہ آئندہ سے مجھے یہ کھوتا نہیں کہے گا. تو جج صاحب نے کہا ہاں جی بھائی بولو, تم آئندہ سے کھوتا نہیں کہو گے؟ اس نے کہا ٹھیک ہے جی میں معافی مانگتا ہوں, لیکن آگے جو اس نے مکالمہ کیا وہ میں آپ کو اسی کی زبان میں جو ہے وہ پڑھ کے سنانا چاہتی ہوں, تاکہ مجھ سے ایک لفظ بھی ادھر سے ادھر نہ ہو. تو جج صاحب نے نا اس کی معافی مانگنے پہ اس شخص کو بری کر دیا. تو جب بری کیا تو دونوں اپنے اپنے راستے جب جانے لگے, تو جانے سے پہلے اس آدمی نے جج صاحب سے پوچھا یور آنر میں نواب صاحب کو کبھی کھوتا نہیں کہوں گا, لیکن ایک بات بتائیے کہ اب میں کسی کھوتے کو تو نواب صاحب کہہ سکتا ہوں نا؟ اس پہ جج صاحب نے کہا کسی کھوتے کو آپ کچھ بھی بولیے, کورٹ کا اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. اس پہ وہ جو آدمی ہے وہ نواب صاحب کی طرف مڑا اور ان کی طرف دیکھ کر بولا اور کہتا ہے اچھا تو نواب صاحب اب میں چلتا ہوں. تو کہانی آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے, نتیجہ اخذ کرنا آپ لوگوں کا کام ہے. تو چلیے جناب اب باری ہے آپ لوگوں کی, آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ اس بارے میں آپ لوگ کیا سوچتے اور سمجھتے ہیں, اور مجھے بتائیے گا
कवे ने इसराइली झंडे के साथ जो कुछ किया उसके बारे में आपका क्या कहना है, हकीकत टीवी के झूठ के बारे में आपका क्या कहना है, जुनैद सलीम और मुराद सईद का मुबैना खास लम्हात का वीडियो और उनके भाई को जो उन्होंने फेवर्स दिए उसके बारे में आपका क्या कहना है, खान साहब ने जो हमारे ख़जाने के साथ खिलवाड़ किया है और जिस तरह से उन्होंने जो है 11 अरब और 15 करोड़ रुपया खर्च किया है सिर्फ अपनी ट्रैवलिंग पे, इसके बारे में आपका क्या कहना है, जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी के बारे में आपका क्या कहना है, ख्वाजा आसिफ जो सितंबर का प्लान बता रहे हैं उसके बारे में आपका क्या कहना है, अली ज़फ़र के साथ जो ट्रोलिंग हुई है उसके बारे में आपका क्या कहना है, और इन तमाम बातों के बारे में आप लोग जो भी सोचते समझते हैं कमेंट सेक्शन में आइए, शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और सियासत जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।